रहमान रहीम नवाज शाह न्यूज़ टीवी पर नाज़रीन मैं मुखातब हूँ। नाज़रीन आज का मौजू ये है कि जो बहुत ही मौजू ज़ुबान ज़दे आम हुआ है अफ़गानिस्तान में जो भेजे जा रहे हैं, पाकिस्तान से जो रहने वाले अफ़गानी थे, अफ़गानिस्तान में भेजे जा रहे हैं। क्यों भेजे जा रहे हैं कि वो जी अब वो महाजिर जो वापस अपने मुल्क चले जाएँ, जो इधर को आए हुए थे पहले। 1980 की दहाई में जो आए हुए थे उनको भेजा जा रहा है। जो मुशर्रफ के दौर में आए थे उनको भेजा जा रहा है। क्यों? किनको भेजा जा रहा है? जो गैर कानूनी तौर के ऊपर दस्तयाब इन्होंने बनाई हुई थी, जाली शनाख्ती कार्ड बनाए हुए थे और जाली दस्तयाब बना के जाली कागज़ बना के वो इधर पाकिस्तान में घूम फिर रहे थे। तो उनको भेजा जा रहा है। नाज़रीन बात ये है, अब उसके ऊपर कुछ लोग नेगेटिव तबसरा कर रहे हैं, कुछ लोग पॉजिटिव तबसरा कर रहे हैं। अब बात हमने ये करनी है कि आया कि ये बात की गहराई में जानना है कि आया कि बात है क्या? बात नाज़रीन ये है बेसिकली कि अफ़गानिस्तान में से जब इधर से लोग बड़ी तादाद में इधर आए, 20 लाख के तादाद में लोग इधर आपने देख लें, आप पाकिस्तान में कोई भी कोना देख लें, आपको उधर आपको अफ़गानी नज़र आता था। अब तो जाना शुरू हो गए, 2 लाख तो लोग चले गए हैं। फिर ये है कि नाज़रीन वो इस मुल्क को अपना मुल्क भी कुछ लोग नहीं मानते थे। फिर उसके बाद ये देखें गैर कानूनी सरगर्मियों में भी वो मुलव्वस मनशियात जो पाकिस्तान के रहने वाले नौजवान पाउडर का कल्चर, ये कल्चर वो वहाँ से वो लेके आते रहे और खुलेआम दस्तेवाम बेचते रहे। इनका हाथ किसी ने नहीं रोका। गैर कानूनी असला ये खुलेआम बेचते रहे, किसी ने इनका हाथ नहीं रोका। और दे मार 4.5 टारगेट किलिंग करते रहे, इनका हाथ किसी ने नहीं रोका। जो करते रहे हम उनकी बात कर रहे हैं, जो नहीं करते रहे हम उनकी बात नहीं कर रहे। इनका हाथ किसी ने नहीं रोका। फिर ये बगैर शनाख्ती कार्ड के इधर हम बताएं, एक अगर अफ़गानिस्तान का रहने वाला बंदा 20 बंदों को कत्ल करके चला जाए अफ़गानिस्तान में, उनको कौन पकड़ेगा? कोई 10 उसका शनाख्ती कार्ड, उसकी शनाख्ती कार्ड ही नहीं कोई, उसकी शनाख्त ही नहीं कोई, उसकी बायोमेट्रिक कोई नहीं, कोई शनाख्ती कार्ड कोई नहीं। वो इधर घूम रहा है, वो खुला घूम रहा है, वो किसको मार के चला जाता है, उसको किसी को कोई पकड़ता नहीं, उसको कहाँ बॉर्डर क्रॉस कर गया कर जाता है, कर गया वो, तो कैसे पकड़ेंगे उसको जब उसका बायोमेट्रिक नहीं है, उसका शनाख्ती कार्ड नहीं है, उसकी शनाख्त नहीं है? फिर नाजरीन इसलिए रियासत ने पॉलिसी बनाई, रियासत ने कहा यार मेरी बात सुने नाजरीन, मैं गिनाऊं। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि गलत हो रहा है, ये हो रहा है, चलो ये मान लेते हैं जी, ये अब इनको थोड़ा टाइम ज़्यादा देना चाहिए था, ये बात मान लेते हैं इसको। अब ये बात में कहीं ना कहीं तो यह बात रुकनी थी कि नहीं रुकनी थी? अब मुझे ये बताएं कि ये चीरा दस्तियां करते थे, हलाशेरियां भी करते थे। अब बात सच है, मगर बात तो जरूरी करनी पड़ेगी। तकलीफ इनको हो रही है, मानता हूं हो रही है, मगर इनको खुश हो जाना चाहिए था ना, इनके पास 1 महीने का टाइम है, मगर चलो कम टाइम दिया, मगर मैं कह रहा हूँ अचानक फैसला किया, मगर कम से कम बताऊंगा आपको, इनको अगर इनको भेजा जा रहा था ना, इनको कम से कम आज से 6 महीने पहले मीडिया के अंदर कैंपेन चलाई जाती है, अफगानिस्तान वापस चला जाए, अफगानिस्तान वापस चला जाए, इसका क्रैकडाउन होगा, इनके ऊपर क्रैकडाउन होगा, इनके ऊपर क्रैकडाउन होगा, ताकि 6 महीने का उनको टाइम मिल रहा था। आखिरी में 1 महीना रहता है, कहते भी अब हम इतने 1 महीने डेडलाइन दे रहे हैं, ताकि 6 महीने तक ये अपना जहनी तैयार हो जाते कि 6 महीने में अभी तक ये चले जाना था। अब इन्होंने दे दिया 1 महीने का टाइम। 1 महीने के टाइम में अब वो बोलो बॉर्डर के ऊपर रश लग रहा है, हर बॉर्डरों पे रश लग रहा है, उसके अंदर कुछ गैर खुशगवार वाकई ये कि वो कह रहे हैं देखो हमें सर्दी इधर बड़ी पड़ रही है, हम क्या करें, ऐसी बातें वो कर रहे हैं। अब नाज़रीन बात ये है कि वो अब मैं बताऊं आपको, अगर कोई ईरान जाए वहाँ का पासपोर्ट लेना पड़ता है, वीज़ा लेना पड़ता है। अगर कोई हमारे हमसाए मुल्क है ना, अगर कोई इधर को जाए, क्या कहते हैं, ईरान चला जाए, वहाँ पासपोर्ट वीज़ा लेना पड़ता है, इंडिया में जाए पासपोर्ट वीज़ा लेना पड़ता है, इवन बांग्लादेश में जाए टिकट के साथ नहीं जा सकता, इवन बांग्लादेश में वीज़ा लेके जाना पड़ता है। हालांकि बांग्लादेश जो है 1971 में से पाकिस्तान का वजूद था, 1971 से पहले, 1971 से पहले बांग्लादेश पाकिस्तान था, तो बांग्लादेश में वीज़ा टिकट लेके जाना पड़ता है नाजरीन गिराम। अब अफगानिस्तान में जो बताएं, पाकिस्तान में रहने वाले लोग कितने अफगानिस्तान जाते हैं? अगर 1 लाख अफगानिस्तान से इधर आता है ना, तो 1000 भी लोग उधर नहीं जाता होगा काम करने के लिए, 1000 भी नहीं जाता होगा तकरीबन। कहाँ 1 लाख का तवाज़ुन, कहाँ 1000 का तवाज़ुन? मुझे ये बताएं। फिर इधर घूमते फिरते थे, फिर उनको अगर उनको मुल्क भेजा जा रहा है, अगर वो उनके मुल्क भेजा जा रहा है, कुछ लोग बहुत चीखो पुकार कर रहे हैं, ये बताएं मुझे किसके पेट में ये बात डोल रही है? वापस जाना था उनने। अब उनका शनाख्ती का दस्तावेज कोई नहीं, ना उनका रिकॉर्ड, ना उनका किसी जगह पे रिकॉर्ड, ना इधर घूम फिर रहे हैं,
تو پھر یہ بتائیں کون سا دنیا کا ملک ہے کہ جو بغیر شناختی کارڈ کے، اگر میں بتاؤں یورپ کنٹری کے اندر بھی چلا جائے نا لوگ، اگر یورپ کنٹری کے اندر بھی بغیر ویزے کے، بغیر دستیاب کے لوگ چلے جائیں وہاں پکڑ لیں، وہ ڈپورٹ کرتے ہیں، وہ باقاعدہ پہلے کسی کو جس ملک کچھ ملکوں میں سزا ہے وہ سزا دیتے ہیں، ان کو سزا پوری کرنے کے بعد واپسی بھیج دیتے ہیں۔ ڈنکی لگا، کچھ لوگ ڈنکی لگا کے بھی چلا جائیں باہر کے ملک، ڈنکی لگا کے، تو وہ پھر بھی بچ جاتے ہیں، کچھ لوگ ادھر کیا کہتے ہیں وہ واپس بھیج دیتے ہیں، مگر کتنے جگہ میں جاتے ہوں گے وہ 5,000 10,000 لاکھ، یہ 20 لاکھ بندہ گھسا پڑا ہے۔ مگر بتاؤں آپ کو بات، یہ کریک ڈاؤن کرنا پڑنا تھا، آج نہیں تو کل۔ یہ سیاست نے بہت سخت فیصلہ کیا ہے، فیصلہ یہ نرم فیصلہ نہیں ہے، یہ ریاست نے بہت سخت فیصلہ کیا ہے۔ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں نے ایک بات کہی تھی، جب جس وقت امریکہ افغانستان سے نکل رہا تھا، میں نے کہا رہا تھا امریکہ افغانستان سے نکل نہیں رہا، امریکہ پاکستان کو نشانہ بنا کے نکل رہا ہے۔ اب دیکھو جتنے ہتھیار گولہ بارود جتنا بھی تھا، اور افغانیوں دل میں نفرت جو ڈال کے گیا ہوا ہے، امریکہ ڈال کے گیا ہوا ہے۔ اب جتنا بھی مجھے پتا امریکہ چلا گیا، کتنے سمندر پار ہے، وہ پاکستان مسایا ہے، وہ میں نے کہا تھا نا، وہ پاکستان میں افغانستان کو پاکستان کو لڑانے کے چکر میں پڑے گا۔ اب ان ساری سازشیں ان کی بھی چل رہی ہے، پاکستان انڈیا لڑے، پاکستان افغانستان لڑے، اب انڈیا بیچ میں وہ اس میں ڈالے گا، تھوڑا سا اور گھمائے گا۔ یہ نازی ایک سازش ہے، افغانستان کو اور پاکستان لڑانے کی سازش ہے۔ اب ہمارے پاس آپشن کوئی نہیں ہے، کیونکہ ان کے جو بندے تھے نا، سارے میں نہیں کہہ رہا، کچھ سارے بے قصور وہ ان سرگرمیوں ملوث نہیں تھے، مگر پالیسی جو ہوتی ہے پالیسی ہوتی ہے، پالیسی مطابق چلنا پڑتا ہے۔ اب کہاں چھانٹی کرتے پھرتے کہ 20 لاکھ بندوں میں کتنے لوگ کو ہیں تو کتنے لوگ نہیں ہیں، چھانٹی کرنی ناممکن تھا نا، اس کے لیے پالیسی بنانی پڑ گئی، یہ کریں، ورنہ ہمیں چھانٹنگ جدھر کی ریاست کو چھانٹی کرنی پڑی، چھانٹی کر لیتے بھی، یہ بندے تحریک کاری ملوث ہیں، یہ بندے نہیں ہیں، مگر چھانٹی نہیں ہو سکتی، کیونکہ انہوں نے دستیاب کو بنایا نہیں، ڈاکومنٹ کو بنایا ہی نہیں، ان کا آپشن کوئی نہیں تھا۔ اب آپشن جب چلے جائیں گے بعد میں جیسے نظر آئے گا ان کے اوپر کریک ڈاؤن ہوگا، یہ مجبوری میں کریک ڈاؤن کرنا پڑ گیا، اس کے لیے آپشن نہیں تھا کوئی۔ اب انڈیا اب یہ تماشا دیکھ رہا ہے کہ جیسے دیکھیں ان کا ایک زبی اللہ مجاہد ایسا کوئی نام ہے ان کا، ترجمان جو ہے، اس نے پاکستان کے خلاف ایک بیان دے دیا، داغ دیا، اس نے کہا کہ یہ ہے وہ ہے، ایسی باتیں کر رہا ہے جی، ہم نے یہ کریں گے وہ کریں گے، دھمکی لگا۔ دیکھیں کیا میں نے کہا تھا کہ یہ لڑانے کی سازش ہوئی ہے، مگر اس کے علاوہ ناظرین آپشن کوئی نہیں تھا۔ اب تو جو بات ہے وہ ہے، کیونکہ ان کے بندے وہ ادھر سے بندوں اپنے کو استعمال کر لیتے تھے، جو ادھر کے تحریک کار جو لوگ تھے وہ اپنے بندوں کو استعمال کر کے پاکستان میں کارروائیاں کرواتے تھے۔ اب ہمارے پاس آپشن کوئی نہیں تھا، اس کے علاوہ پاکستان کے پاس بتائیں آپشن کوئی ہے؟ یہ سارا یہ جتنا بھی فیصلہ کیا یہ عوام نے فیصلہ تھوڑی کیا ہے، یہ عوام میں رہنے والے جیسے مرضی لوتے میں لوگ ہوں، جتنے مرضی فیض میں ہوں، مگر انہوں کا فیصلہ نہیں ہے۔ یہ فیصلہ تھا حکومت کا، یہ فیصلہ تھا آرمی چیف کا، یہ فیصلہ تھا ریاست کا، یہ فیصلہ تھا نگران حکومت کا فیصلہ نہیں تھا، یہ ریاست کا فیصلہ ہے۔ اور ریاست نے فیصلہ کیا بھی، ہم ظاہر ریاستوں کے پاس رپورٹیں آئی ہوں گی نا کہ بھی یہ معاملے کی تحریک میں ملوث ہے، اس کے علاوہ آپشن کوئی چارہ کوئی نہیں ہے۔ تو اب دیکھیں وہ اس لیے اب دیکھیں گے یہ معاملات ہوتے رہے ہیں، یہ ہے کہ جو بھی ہو رہا ہے وہ بڑی وہ جلدی میں ہو رہا تھا، مگر ان کو 5 مہینے پہلے کام 6 مہینے پہلے شروع کر دیتے، ابھی تک سارے افغان چلے جانے تھے جو غیر قانونی طور پہ ادھر آئے ہوئے تھے، اور جنہوں نے شناختی کارڈ بنوائے ہوئے تھے غیر قانونی طور پہ، جن کے شناختی کارڈ منسوخ بھی کر دیے ہوئے ہیں۔ کہتے ہیں کہ نادرا میں تقریباً 2.5-3 لاکھ جو بندہ ہے، تقریباً جو نادرا میں جو آفیسر نہیں آئے نا، وہ فوج میں تھے پہلے، کرنل صاحب تھے، میں کہتے ہیں وہ ادھر آ کے انہوں نے کافی تعداد میں، کہتے ہیں کہ ہزاروں سے صاحب میں، کچھ کہتے ہیں کچھ لوگ کہتے ہیں لاکھ سے زیادہ تقریباً جو غیر قانونی طور پہ شناختی کارڈ بھی غیر قانونی طور پہ بنائے ہوئے تھے۔ بتائیں کس کی حکومت بنے؟ یہ مناح حکومت بنے زیادہ شناختی کارڈ غیر قانونی طور پہ۔ میں کہتا ہوں کہ میں مطالبہ کرتا ہوں پی ٹی آئی کے جو لوگ ملوث ہے اس کارروائی میں، جو غیر قانونی شناختی کارڈ بنانے میں ملوث تھے، ان کے اوپر بھی کارروائی کی جانی چاہیے، کارروائی کرنی چاہیے۔ 100 بات ہوگی۔